बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम डॉक्टर वजाहत अहमद है। उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज जिस मौजू पे हम बात करेंगे उसको AMR कहते हैं, एंटी माइक्रोबियल रेजिस्टेंस। AMR की वजह से पाकिस्तान में तकरीबन हर साल 3 लाख से ज्यादा लोग मर जाते हैं, फौत हो जाते हैं, और ये अदाद शुमार हमारे लिए एक अलार्मिंग सिचुएशन है। अब इस अलार्मिंग सिचुएशन से कैसे बचा जाए और इसके लिए हमें क्या करना चाहिए, इस मौजू पे आज हम बात करेंगे। और हमें चाहिए कि हम अपनी सेहत के और अद्वियात के मामले में संजीदगी इख्तियार करें। AMR असल में होता क्या है? जब हम लोग छोटी मोटी बीमारियों के मामले में भी एंटीबायोटिक्स का बेजा इस्तेमाल करना शुरू कर देते हैं, तो हमारे जिस्म में मौजूद जो बैक्टीरिया होता है वो इर्तिका करके इन अद्वियात के खिलाफ मज़ामत पैदा कर लेता है, और नतीजा क्या होता है कि ये अद्वियात काम करना बंद कर देती हैं। क्योंकि जब भी आप एंटीबायोटिक्स इस्तेमाल करते हैं तो हमारे जिस्म का जो कुदरती मुदाफ़ती निज़ाम है वो इनको काम करने से रोक देता है, जिसका नतीजा ये निकलता है कि आम इन्फेक्शन का इलाज करना भी मुश्किल हो जाता है, और ये इलाज तवील हो जाता है और महंगी अद्वियात की जरूरत पड़ जाती है। इंसानी जिस्म में जो बीमारियां होती हैं वो इंतहाई खतरनाक शक्ल इख्तियार कर लेती हैं। अब पाकिस्तान में बीमारियों की कंडीशन ये है कि पाकिस्तान में आम और सादा बुखार का इलाज भी फर्स्ट जनरेशन एंटीबायोटिक से मुमकिन नहीं रहा। डॉक्टर हजरात की एक बहुत बड़ी तादाद अपने मामूली से मफाद की खातिर सेकंड जनरेशन एंटीबायोटिक्स जैसे सिप्रोफ्लॉक्सिन और एजिथ्रोमाइसिन तजवीज कर रहे हैं, और बदकिस्मती से बहुत से पाकिस्तान के बहुत से इलाकों में इन एंटीबायोटिक्स के खिलाफ भी इंसानी जिस्म के जो बैक्टीरिया हैं वो मजबूत हो चुके हैं, और इंसानी जिस्म में ये सेकंड जनरेशन एंटीबायोटिक्स भी बीमारी को दूर करने में नाकाम हो चुकी। इसका नतीजा ये निकला टीबी और टाइफाइड जैसी बीमारियां भी अब MDR यानी मल्टी ड्रग रेजिस्टेंस बन चुकी हैं, जिनका इलाज एलोपैथिक में इंतहाई मुश्किल हो चुका है। अब ऐसी अलार्मिंग सिचुएशन में हमें क्या करना चाहिए? सबसे पहले तो आप लोगों को एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल, बेजा इस्तेमाल तर्क करना पड़ेगा, ताकि आपके जिस्म में जो इम्यून सिस्टम है वो मुतहर्रिक हो। एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल मैं बिल्कुल मशवरा नहीं दूंगा आपको, लेकिन अगर आप लोग करना चाहते हैं या आपका डॉक्टर जो है वो रिकमेंड करता है तो उस वक्त इस्तेमाल करें जब कोई दवाई काम ना कर रही हो। अदरवाइज एंटीबायोटिक इस्तेमाल करने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये इंतहाई खतरनाक कंडीशन है कि पाकिस्तान में, सिर्फ पाकिस्तान में हर साल एंटीबायोटिक्स की वजह से, फर्स्ट और सेकंड जनरेशन एंटीबायोटिक्स के बेजा इस्तेमाल की वजह से 3 लाख से ज्यादा लोगों की अमवात होती है, और ये बात ऑन दी रिकॉर्ड है, आप इसको चेक भी कर सकते हैं। और सबसे अहम बात जो पाकिस्तान में सबसे ज्यादा पाई जाती है कि हम लोग खुद डॉक्टर बन के बैठ जाते हैं। हमें पता है कि फलाने डॉक्टर ने हमें बुखार में ये एंटीबायोटिक दी थी, मैदा खराब हुआ तो ये एंटीबायोटिक दी थी, स्किन इन्फेक्शन हुआ तो ये एंटीबायोटिक दी थी, या हर बीमारी में जब भी हम डॉक्टर के पास जाते हैं तो उसका प्रिस्क्रिप्शन देख लेते हैं, नुस्खा देख लेते हैं। तो हमारे किसी अजीज को या खुद को दोबारा से कभी ऐसा मामला बन जाता है तो हम खुद से मेडिकल स्टोर से बगैर नुस्खे की दवाई लेके इस्तेमाल करते हैं, जो कि बेजा इस्तेमाल है। और सेल्फ मेडिकेशन मैं आपको शुरू से बताता आया हूँ कि हमेशा नुकसान, असल में ज्यादा नुकसान हमें सेल्फ मेडिकेशन की वजह से ही होता है। हम लोग जरा सा भी एहतियात नहीं करते, हल्का सा बुखार हुआ, नजला हुआ, खांसी हुआ, या कोई भी इस तरह का छोटी मोटी बीमारी होती है तो खुद जाके मेडिकल स्टोर से कोई भी एंटीबायोटिक लेते हैं जो जिसका हमें पता है वो खाना शुरू कर देते हैं। उसकी वजह से क्या होता है कि जो अंदरूनी जिस्म का निज़ाम है वो दब जाता है। अगर नज़ला होता है उसकी वजूहत हम नहीं देखते कि क्यों नज़ला हुआ, बुखार है किस वजह से हुआ, खांसी है किस वजह से हुई, हम सिर्फ एंटीबायोटिक इस्तेमाल करके उसको सप्रेस कर देते हैं। जिसकी वजह से हमारा जो खुदकार निज़ाम है, हमारे जिस्म का कुव्वत मुदाफ़ियत, वो कमज़ोर होना शुरू हो जाती है। लेकिन जब हमारा जिस्म रेजिस्ट करता है एंटीबायोटिक्स के खिलाफ, फिर वो एंटीबॉडीज बनाता है एंटीबायोटिक्स की, और एंटीबायोटिक्स के काम में रुकावट बना देता है, जिसकी वजह से फिर जब भी आपको कोई मर्ज होता है तो किसी भी किस्म की एंटीबायोटिक्स आप पे काम नहीं करती। तो मेरा मशवरा आपको ये है कि एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल इंतहाई कम कर दें, ताकि आपकी जान और माल दोनों महफूज रह सके। अपने मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत बनाएं और जिस्म को खुद से अपनी इस्लाह करने का मौका दें, क्योंकि हमारे जिस्म में एक निज़ाम ऐसा है, जब भी हमें कोई मर्ज लाक होता है तो हमारे सबसे पहले हमारे जिस्म के अंदर जो अल्लाह ताला ने दिफाई निज़ाम बनाया है वो मुतहरिक होता है। वो उस मर्ज के खिलाफ एंटीबॉडीज पैदा करता है जो कि मर्ज का किलागुमा करने में मददगार होती हैं। तो जब हमारे जिस्म एंटीबॉडीज बॉडीज बना रहा है, कुव्वत मुदाफ़ियत उसकी मजबूत हो रही है, तो एंटीबायोटिक्स का इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। आम अद्वियात से कोशिश करें कि इलाज कराएं, और कोशिश करें कि अपने जिस्म के मुदाफ़ती निज़ाम को मजबूत करें। ग़िज़ा का इस्तेमाल इसमें बहुत अहमियत का हामिल है, परहेज़ का इसमें बहुत ज़्यादा अमल दखल। मुतवाज़न ग़िज़ा इस्तेमाल करें, ताज़ा फल और ताज़ी सब्जियाँ इस्तेमाल करें जो कि फार्मी ना हो, ऑर्गेनिक हो। प्रोटीन और पूरा अनाज इस्तेमाल करें,
چکن کا استعمال بند کر دیں، گائے اور بھینس کے گوشت کا استعمال بند کر دیں، کیونکہ گائے اور بھینس جب سلاٹر ہاؤس میں پہنچتی ہے تو اس کو وہ ایک طرح سے بوڑھی ہو چکی ہوتی ہے، ساری زندگی اس کو دودھ نکالنے کے لیے اس کو انجیکشن لگائے جاتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کے ہارمون خراب ہو چکے ہوتے ہیں۔ تو جب آپ وہ انجیکشن زدہ گائے اور بھینس کا گوشت کھاتے ہیں تو آپ کے جسم کے ہارمونز بھی ویسے ہی ہو جاتے ہیں جس کنڈیشن میں آپ نے گائے اور بھینس کا گوشت کھایا تھا، یا جس کنڈیشن میں گائے اور بھینس کا گوشت ہوتا ہے آپ کے جسم کے ہارمونز بھی ویسے ہی ہو جاتے ہیں، جو آپ کے لیے مختلف بیماریوں کا اسباب پیدا کرتا ہے، جیسے لڑکیوں میں وقت سے پہلے بلوغت کا آ جانا، جسم پہ اور چہرے پہ بال نکل آنا، قد کا بے انتہا بڑھ جانا، یا معدے اور جگر میں بیماری پیدا ہو جانا، ہارٹ کا مسئلہ ہو جانا، ہارمونز کی خرابی پیدا ہو جانا، وائٹامنز آپ کے خراب ہو جانا، آپ کے تھائرائیڈ گلینڈز کا مسئلہ بن جانا، یہ سارے مسئلے مسائل چکن اور گائے اور بھینس کا گوشت کھانے کی وجہ سے ہوتے ہیں، تو لہٰذا اس کو کوشش کریں کہ نہ استعمال کریں۔ وٹامن سی کا استعمال کریں، مالٹا اور لیمن وغیرہ کا جوس استعمال کریں، اسٹرابریز کھائیں۔ وٹامن ڈی کے لیے آپ دھوپ سیک سکتے ہیں، تھوڑی دیر دھوپ میں 5-10 منٹ کھڑے ہوں تاکہ آپ کے اندر آپ کے جسم میں جو وائٹامن ڈی کی کمی ہے، وائٹامن ڈی کی جو کمی ہے وہ پوری ہو سکے۔ زنک کے لیے آپ گوشت استعمال کریں، اس میں آپ مٹن استعمال کر سکتے ہیں، بیف استعمال کر سکتے ہیں، فش استعمال کر سکتے ہیں، پھلیاں استعمال کر سکتے ہیں، بینز اور دالیں وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں آپ اس میں۔ پرو بایوٹکس میں آپ دہی، لسی، رائتا وغیرہ استعمال کر سکتے ہیں، اور اپنے جسم کی صفائی اور ستھرائی کا خاص طور پہ خیال رکھیں۔ تقریباً روزانہ آپ کوشش کریں کہ نہایا غسل کریں، نہائیں، اپنے جسم کو صاف ستھرا رکھیں، ناخن تراشیں، گھر میں صفائی ستھرائی کا خیال رکھیں، گھر کے ماحول کو بہترین کریں، ہوادار کریں۔ جب بھی کوئی مرض لاحق ہو، بخار ہے یا نزلہ زکام ہے یا کھانسی ہے، تو فوری طور پہ آپ نے اینٹی بایوٹکس استعمال نہیں کرنی۔ کوشش کریں کہ آپ اپنے قریبی کسی اچھے ہومیوپیتھ سے آپ رابطہ کریں، وہاں سے دوائی لیں۔ وہ ہومیوپیتھک میڈیسن کا سب سے بڑا فائدہ یہ ہوتا ہے کہ وہ آپ کے امیون سسٹم کو مضبوط کرتی ہے، اور آپ کا جسم کی جب قوت مدافعت بڑھتی ہے تو آپ کی بیماری کو وہ خود بخود ختم کر دیتا ہے۔ تو کوشش کریں کہ ہومیوپیتھک میڈیسن کا زیادہ استعمال کریں، اینٹی بایوٹکس کی نسبت۔ ایمرجنسی اگر آپ کو ہوگی، کوئی ڈاکٹر اویلیبل نہیں ہے ہومیوپیتھک کا، تو پھر آپ ایلوپیتھک کی طرف جا سکتے ہیں۔ اور ڈاکٹر حضرات سے میری گزارش ہے کہ چھوٹی موٹی بیماریوں پہ اینٹی بایوٹکس کو تجویز نہ کیا کریں، عام ادویات سے آپ لوگ علاج کریں، کیونکہ آپ کو اللہ تعالیٰ نے لوگوں کی جانوں کی حفاظت اور جانیں بچانے کا ذریعہ بنایا ہے، تو آپ لوگ مریضوں پہ بلا وجہ اینٹی بایوٹکس کا استعمال کوشش کریں کہ نہ کریں، انتہائی جب تک ضرورت نہ ہو تب تک تو ان کو اینٹی بایوٹکس نہ استعمال کریں، کیونکہ عام ادویات بھی ایسی ہیں آپ لوگوں کے پاس کہ جو بیماری کو روک سکتی ہیں۔ اور مریضوں سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ ہمارا جسم قدرت کا ایک بنایا ہوا حیرت انگیز نظام رکھتا ہے، جو ہمارے جسم میں پیدا ہونے والے بہت سے انفیکشن سے خود لڑنے کی طاقت رکھتا ہے۔ ہمیں اس نظام کو مضبوط بنانا چاہیے تاکہ ہمیں دوائیوں کے استعمال کی ضرورت نہ پڑے، کیونکہ جب آپ کے اندر بیماری کا ڈر ہوگا تو آپ اس کو جلدی ٹھیک کرنا چاہیں گے، تو جلدی ٹھیک کرنے میں یہ ہوتا ہے کہ انسان کا جو خودکار نظام ہوتا ہے وہ کام کرنا بند کر دیتا ہے۔ تو کوشش کریں سادہ اور زود ہضم اور فائدہ مند غذا استعمال کریں، بے جائز دوائیوں کے استعمال سے پرہیز کریں، اپنی اور اپنے پیاروں کی جان کی حفاظت کریں۔ تو یہ ایک اہم بات تھی، تو میں نے آپ کو بتانا مناسب سمجھی۔ تو کوشش کریں کہ اینٹی بایوٹکس کا استعمال نہ کریں، ہومیوپیتھک ڈاکٹر سے علاج کروائیں۔ آپ کی صحت اور آپ کے بچوں کی صحت کے لیے بہترین ادویات رکھتی ہیں ہومیوپیتھک۔ اگر آپ کو ویڈیو انفارمیٹیو لگی اور آپ کے فائدے کے لیے لگی تو آپ اس کو شیئر کریں، اور پلیز ڈو سبسکرائب۔ انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں ملاقات ہوتی ہے، تب تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ حافظ۔